अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसानी ज़िंदगी को बरकरार रखने के लिए बुनियादी सहूलियात और ज़रूरियात की अहमियत से किसी दौर में भी इनकार मुमकिन नहीं है। इस वक्त हम कोटली सथिया का ये धन इलाका है और उसका खसरा नंबर 2930 के लिए जो टैंक बनाने की खातिर जो मसाइल का सामना है मुतल्लिका इदारे को और पानी की सप्लाई को मुमकिन करने के लिए उसके ऊपर और कोटली सथिया कोहमरी समेत जहाँ कहीं भी इंसान बुनियादी सहूलत से उसे उस तक का इस्तिफादा का उसके लिए इम्कान कम हो रहा है उसके ऊपर बात करना चाहते हैं। लेकिन उससे पहले ये जो इतला है कि बहुत तेज़ रफ्तार तूफ़ान और बादोबारा का खित्ते कोसार में और इर्द गिर्द में ख़दशा ज़ाहिर किया गया है, उसके मामला में दुआ एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए अहले इलाका को और साथ ये दुआ कि अल्लाह ताला खैर व बरकत का मामला फरमाए और ज़हमत से और कुदरती ऐसी सूरत हाल से सब अहले इलाका को बचाए जिससे खुदा न खास्ता किसी तरह के नुकसान का अंदेशा हो। ख़वातीन व हज़रात, ये 2 साल पहले का 25 करोड़ से ज़ायद का मंसूबा है और धन है कोटली सथिया में और इसके ज़रिया पूरी तहसील कोटली सथिया में पानी की सप्लाई का पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के तहत एंड हाउसिंग उसके तहत इसका मंसूबा था और महकमा तामीरातो सेहत आमा पंजाब उसने इसे देखना था और छोटे टैंक बने, लेकिन जो बड़ा ज़ख़ीरा पानी का बनना था खसरा नंबर 29 और 30 में वो जो मालिकान हैं उनके हवाले से बाज़ चीज़ें उनके ऊपर एतराज़ात की वजह से ताख़ीर का शिकार है और उसकी वजह से पीने के साफ़ पानी की फराहमी वो अहले इलाका को मुश्किल हो रही है और गुनागुन रुकावटें हैं। हमें इलाका की शख्सियात के साथ मालिकान के साथ मुलाकात का मौका अभी मिलना बाकी है कि हम उस तफसील को जान सकें कि वो कौन सी वजह है। लेकिन सही बात यह है कि कोई भी मंसूबा वो मफाद आमा के लिए हो तो उसे लाते हुए और उसका सर्वे मुकम्मल करते हुए और उसको रूब अमल लाते हुए अहले इलाका को अपने इर्द गिर्द के लोगों को एतमाद में लेना और उनको एतमाद में लेकर मफाद आमा के मामलात को मुकम्मल करने के लिए अपना किरदार अदा करने की तरफ तवज्जो की ज़रूरत और अहमियत है। इसी तरह बल्क वाटर सप्लाई स्कीम की बात बारहा हो चुकी और पूरा खित्ते कोसार और कोहमरी के मुख्तलिफ इलाके उनमें बल्क वाटर सप्लाई स्कीम को ताख़ीर का शिकार करके और फिर रद्द करके और फिर इन इतलात पर अजीब तशवीश की सूरत हाल पैदा हुई कि उसको रोल बैक करके जो उसके पाइप्स हैं और इसके ऊपर जो मटेरियल आया हुआ है उसे गोया वो नीलाम करने का मंसूबा उसके बारे में इतलात आई और उसके ऊपर मुख्तलिफ हलकों की तरफ से रद्द अमल भी आया और हमने भी अपनी राय का इजहार किया। दोस्तों, हम ज़िम्मेदारान हलकों से और साहिबाने इख्तियार और इक़्तिदार से भी ये कहेंगे कि उन्हें अपने इख्तियार और इक़्तिदार को ये कौमी ख़जाने का मामला होता है और किसी दौर का भी मंसूबा हो और किसी दौर में भी उसकी तकमील मुमकिन हो, उसका ताल्लुक़ वो इलाका के लोगों के लिए होता है, मफाद आमा के लिए होता है और कौमी ख़जाने से उसने तकमील पजीर होना होता है। ये दीगर बात है कि किस दौर में ये मंसूबा बना और किस दौर में उसकी तकमील हुई। तो हमारे यहाँ चूँकि क्रेडिट और डिसक्रेडिट का एक चलन है और इसी के ऊपर हमारी सियासत का और हमारे समाज का इन्हिसार बन चुका है। हालांकि ये दुरुस्त रवैया नहीं है। आप कहीं से हों और आपका किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ हो और आपका इलाका कोई हो और आप उस इलाका जिसमें ये मफाद आमा का मंसूबा बन रहा हो आप उससे मुताल्लिक़ हों या उससे इर्द गिर्द या दूर नज़दीक से मुताल्लिक़ हों, आपकी सोच और फ़िक्र और नीयत ये होनी चाहिए
کہ مفاد عامہ کی اس کسی بھی معاملے میں، جیسا کہ کوئی راستہ ہے، پانی ہے، کوئی تعلیمی ادارہ ہے یا کوئی بھی ایسی سہولت ہے، تو اس میں ہمیں ایک دوسرے کے لیے مددگار ثابت ہونا چاہیے، رکاوٹ کا سبب نہیں بننا چاہیے۔ اب جو بھی وجوہات ہیں گورنمنٹ لیول پر، ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ ماہ جون کے آ جانے اور نئے بجٹ کے بعد اس پانی کی سپلائی کی جو سکیم ہے اس کی صورتحال کیا ہوگی، لیکن ظاہر ہے کہ یہ صاحبان اقتدار کے پاس ہے کہ وہ اسے روب عمل لائیں، اور جون سے پہلے لائیں یا اگلے مالی سال میں لائیں، اس کے لیے مسائل اور پریشانیاں نہیں ہو سکتی، لیکن مفاد عامہ میں اہل اقتدار کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ اس طرح بلک واٹر سپلائی اسکیم کی صورتحال ہے، تو اس کے لیے بھی آپ کوئی قابل عمل منصوبہ نہیں دے سکے، اور پوائنٹ سکورنگ کی بنیاد پر اگر کوئی بھی حیثیت کا شخص اور حکومت کا شخص یا سابق حکومت کی کوئی شخصیت، اگر آپ اس کی مخالفت کریں گے تو یہ آپ مفاد عامہ کی مخالفت کریں گے، اور جو دلائل آپ قائم کر رہے ہیں اس کے اوپر، جو دو طرفہ دلائل ہیں اس کے اوپر بات کرنے کی اور اس کے اوپر گفتگو کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ نتیجہ اخذ کرنے کی ضرورت ہے کہ جس کے نتیجے کے طور پہ عام آدمی کو بنیادی سہولت میسر آ سکے۔ آپ نے جب ماسٹر پلان کی بات شہری حلقوں کے لیے، خطہ کوثار کے لیے اور مری شہر کے لیے کی، تب سے ہم آپ سے یہ کہہ رہے ہیں اور اب بھی دہرائیں گے کہ ایک ماسٹر پلان دیہی حلقوں کے لیے بھی، اس لیے کہ بہت صورتحال عجیب ہے۔ اور جب آپ نے ہاسپٹل کی بات کی تو اس وقت یہ سمجھا گیا کہ اس جو کچھ بیڈز کا ہاسپٹل یونین کونسل رواد کے کسی مقام پر قائم کرنے کی بات ہوئی ہے، یقیناً وہ مستحسن ہے اور علاقہ کے لوگوں کا اس میں فائدہ ہے، لیکن ایک بڑے پروجیکٹ کی، بڑے ہاسپٹل کی ضرورت لوئر بیلٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے لوئر ٹوپا سے نیچے نشیب کی طرف کسی جگہ کے اوپر اس کے تعین کی ضرورت کا اور احساس، اس کے احساس کا جو مطالبہ ہے وہ ہم پہلے بھی رکھ چکے، اور اب بھی اس بات کو دہرائیں گے کہ ہر وہ بات جس کا تعلق عام آدمی کے مفادات کے تحفظ سے ہو، اس کو روبہ عمل لانا وہ ہر سماجی اور سیاسی کارکن کا مطمع نظر ہونا چاہیے، اور اس سے جو جماعتی وجوہات ہیں ان کو پس پشت رکھ کر تو عام آدمی کے جو فائدہ اور بہتری کے کام ہیں اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ اللہ کرے کہ یہ کوٹلی ستیاں کا منصوبہ بھی ان اعتراضات اور ان معلومات جو ہم نے آپ کی خدمت پہ پیش کی، ان کے نتیجے میں بہتری کی طرف جا سکے اور اہل علاقہ کو سہولت میسر آ سکے، اور کومری کے حوالے سے بھی، خطہ کوثار پورے کے حوالے سے، صرف NA51 نہیں، پورے ملک کے طول و عرض میں ہم بنیادی سہولیات کی طرف لوٹ سکیں۔ اللہ تعالیٰ کم کہے کو زیادہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اپنے غیب سے ایسے اسباب عطا فرمائے کہ چیزیں روبہ عمل آئیں، اور روبہ عمل آنے سے وہ نتائج پیدا ہو سکیں جو عام آدمی کو سہولت بام پہنچانے اور بہتری کا سبب بن سکتی ہیں۔ بات رہتی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔